साडा मुरीद हो जाएगा तो इंसान बन जाएगा, आखरत संवर जाएगी। तो जो है मथे लगना है बादशाह अली दे दिहाड़े माशर दे, तू ना हथ चाह के आके मौला मैं तुहाडा शिया आंदा पिया, मौला आखण आओ साडा शिया पिया होंदा। तो जो है गल्लां थोड़ियां जियां सख्त ने, और है ये गल्लां ने मिंबर वालियां ही गल्लां ने जड़ियां मैं कर रहा हूँ। बादशाह हुसैन दुआनू वसदा रख, इमाम ज़माना दुआनू वसदा रख। मैं मजलिस पढ़ के गया, इंस्पैक्टर ने मेरा ख्याल है पिंड दे, उन्होंने राबता होया, उन्हें आख्या जी क्या बात है, मिंबर ते खलो के इंज दियां ही करनियां चाहिए। मैं वेख आया घर बादशाहों दे, इतने जदी जुत्ती का सदका अल्लाह कायनात बनाई है, छोटा बादशाह नहीं तवज्जो फरमा रहे, छोटा बादशाह, इतना बड़ा बादशाह दे घर वेख लो जाके। मैं ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह अली वली अल्लाह, मेरे बादशाह मुहम्मद मुस्तफा किसी सहाबी ने दावत की थी बादशाह दी, सारे सहाबी नाल टुर गए। तो जदों रोटी खा के ना तो बादशाह उठे तो सहाबी नूं आखण लगे दो रोटियां तो थोड़ा जा सालन उत्ते रख दे, मैं घर जाना। उस आख्या बादशाह तुसी होर मौला बेबहा लंगर पिया। मौला क्या नहीं नहीं 3 दिन हो गए ने मेरे पुत्रां कुछ नहीं खाता, तेनू एक टाइम दी नहीं लगती ते तू गिले शिकवे पिया करना है। बादशाह बंदा आ गया, आके आखन लगा मौला आटा मुक गया, घर आटा मुक गया। मौला क्या आ बोरी पई है तो जरा सर ते चाह ते आटा मैं तेनू देना, गल कोई नहीं। ए फलां घर मेरा एक उथे जाके ना उन्होंने आटा दे, वो मेरा साहबी वो गया दस्तक दी, हाँ भाई किवें है? उस आख्या बादशाह भेजा मौला अली। क्यों? उस आख्या जी आटे की बोरी। उस आख्या जी सुबह खा लीए, रात का उंज आटा नहीं, लेकिन मौला अली जाने ते आटा जाने, ये लै जा किसी होर नूं दे। फिर आ गया बादशाह, उन्हें आटा नहीं लिया। मौला क्या अच्छा वो फलां घर भी आटा कोई नहीं, उत्थे टुर जा। उत्थे गया, उस आख्या जी सुबह दी खा लीए, रात नूं मौला जाने ते आटा जाने। मस्जिद आटे की बोरी रख के ना इंज हाथ बन के खलो गया। उस आख्या मौला पक हो गया, तुसी ला रहे बहु मेरे हल ते रात का पिया होया तो मैं तुहाडे कोल मंगण आया, उन्हां को दोपहर का नहीं तो नहीं पे मंगते। आए हाय हाय मंगना बाद मौला दा फरमान है, अगर तेरी जेब विच अजाफी पैसे नहीं, ये तुम्हारे पैसे नहीं, ये किसी और के पैसे हैं, किसी होर नूं दे। मौला के कोई बंदा आ गया तो आगे आखन लगा मौला लंगर कोई नहीं, आटा कोई नहीं। मौला क्या आटा है जिहड़ा तेनू मिलना आई, लेकिन मुहल्ले च एक होर बंदे दे घर च पिया होया है। मुनाफक ना बन जा, अली दा शिया मुनाफक नहीं, अली दा शिया गैरतमंद है, अली दा शिया नमाजी है, अली दा शिया किसी दा हक नहीं खांदा। मौला क्या एक हराम की चीज को तर्क करो, मैं 6 महीने दिया वाजिब नमाज़ां तेरे खाते च लिख देंगा। है जी तवज्जो जनाब, मैं बिस्मिल्लाह करा, मैं सदके हो जाऊं। पीर उन्होंने मनिया, बादशाह हुसैन नूं पीर मनिया, जिस रखिया ही कुछ नहीं अपने को, जिस दिता है। मौला दा फरमान है, खुद खाने से बदबू पैदा होती है, किसी को खिलाने से खुशबू पैदा होती है। किसी ने खुआ के ते वेख, 3 रोटियां खाना है, 1.5 कर दे, 1.5 किसी नूं दे दे, तेरे हक च दुआ लगदी है। हम तन गोश हो के मेरिया गल्लां सुननियां ने जनाब, और मैं इंज दियां ही करना, मैनूं आउंदियां ही इंज दियां।
بادشاہ تشریف فرمانے تے جناب سلمان ہے گل کر کے تے میں مصاحب دی سطر پڑھن لگا. پاک سیدہ آکھے جدی مناسبت نال میرے ویر نے مجلس کرائی ہے، میری فیملی ہے، میرا ویر ہے چھوٹا. جناب سلمان نو پاک سیدہ آکھیا کہ جیڑیاں گلاں میرا بابا کرے نا ساری دیہاڑ بہ کے مسجد نبوی وچ، وہ ساریاں گلاں رات نو تسی مینوں آ کے دسنیاں. انج کئی صحابی آ کے آکھن لگے مولا اے کئی وری سلمان نا واجب نماز جیڑی ہے نا فجر دی او دے چ بھی شامل نہیں ہوندا. بادشاہ بلا لے ہاں بھائی سلمان تو فجر دی نماز کئی وری تو شامل نہیں ہویا تے واجب اے آندے نے واجب نماز او وے کیا آکھن لگا مولا اے نہیں پڑھ دے میں واجب پڑھ لینا. آئے ہائے ہو سکیا مولا کیا تم کتنے پڑھنا؟ ہو سکیا بادشاہ تیری بیٹی دے دروازے تے میں جھک جانا. آئے ہائے ہائے لو اے مجلس ہے کیا کہنے میں صدقے ہو پاواں اے مجلس ہے. تیاں نو دینا چاہیے، تیاں دا حق نہیں کھانا چاہیے. چوکھا پیار کر دیو پترا نال جنہ دا حصہ چوکھا مکان چوں، جیڑی ساری زندگی تیرے متھے ہی نہیں پہ لگتی، تینوں آندھی کچھ نہیں، تینوں کدے نہیں ہو سکیا میرے آستے گھڑی لے آئی، میرے آستے کپڑے لے آئی. او دا حق کھا رہے ہیں تے آنا میں شیعہ. ٹھیک ہے پاک سیدہ ٹھیک، وہ گلاں جڑیاں بھی ہونیاں دعا فرماؤ مالک بانی آن دی توفیقات اضافہ فرما. جڑیاں گلاں سننیاں آ کے بی بی نو دسنیاں. ایک دیاڑے ایک بندہ اٹھ کے آکھن لگا بادشاہ وہ جڑا داؤد نبی آئی مالا کیا اسا سنے اسے اپنی بیٹی نو جہیز بڑا دیتا ہے. مولا ذرا وضاحت فرماؤ. مولا انج دی وضاحت فرمائی کہ فجر تو لائے کے عشاء تائیں جہیز دیاں گلاں ہی نہ مکیاں، اتنا زیادہ جہیز دیتا. ہن جناب سلمان ویکھ رہے نے کہ میں یہ گلاں جا کے سیدہ نو دسنیاں تے سیدہ نو تے جہیز تے تھوڑا جا ملیا تو مینوں شرم آندی میں کیویں جا کے بی بی نو یہ گلاں دساں گے کہ داؤد نبی دی اتنوں اتنا زیادہ مل گیا جہیز تے جڑا تیرا بابا کائنات دا سردار ہے اس تھوڑا دیتا ہے، کیویں جھوٹ ماراں گا؟ پھر آکھن لگا سیدہ دے سامنے جھوٹ مارن والا کم از کم حرام زیادہ ہوندا ہے. بی بی گئے، بی بی کول آئے جناب سلمان. بی بی آ کے ہاں چاچا اج دیاں گلاں جی آلیا آلیا وہ ایک بندہ اٹھیا تو اس تے شرم دے نال سر جھک گیا. میرے ال ویکھنا نہیں آ اس شرم دے نال سر جھک گیا. 17 منٹ تقریباً ہو گئے مینوں پڑھ دیاں تے 13 منٹ رہ گئے. چاچا چلو چھڈو گل نہ سناؤ اج کوئی گل نہیں، اے چابی لو او سامنے پہاڑ ہے اتھے جا کے نا میرے شوہر دا نام لویا ہے، پہاڑ پھٹ جا سی، اگے ایک دروازہ ہو سی، تالا لگا ہو سی، یا چابی لو تالا کھولیا ہے. تالا کھول کے جڑیاں سہن دیاں گلاں نے وہ تو مینوں دس سکدے ہو؟ جی جی کیوں نہیں دس سکدا. جناب سلمان ٹر پہ، بادشاہ علی دا نا چاہیا، پہاڑ ریزا ریزا ہو گئے. تالا کھولیا، جناب سلمان اندر ٹر گیا. 500-600 سال زندگی ہے جناب سلمان دی.
بولو کتنی؟ 650 سال۔ ایک دیاڑے جناب علی علیہ السلام آکھن لگے کہ دوانو گل نہ دسیے۔ جناب سلمان آکھیا بادشاہ کیڑی؟ فرمایا جدوں میرا 12واں آسی نا او دی فوج دا جرنیل تے سلمان ہونا ہے۔ ہوئے ہوئے جی بادشاہ میں ہونا ہے؟ مولا کیا ہاں تو ہونا ہے۔ سکا مولا منو کہ میں پتہ لگ سی یہ 12واں آ گیا ہے؟ مولا کیا تو غور نال ویک سے نا میرے لال نو تے تو اے آگ سے 12واں نہیں اے تا علی آ گیا ہے، میں صدقے ہو جاؤں۔